अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, काजी फाइज ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट से पार्लियामेंट हाउस क्यों गए, इस दौरान क्या क्या डेवलपमेंट्स हुई और सिर्फ काजी फाइज ईसा ही क्यों गए। ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और आप मुझे यकीन है कि तमाम लोग जानना चाह रहे होंगे कि पसे पर्दा चल क्या रहा था और सिर्फ क्या काजी साहब को ही बुलाया गया था, बाकी जजेस ने क्या कहकर इनकार कर दिया। ये बड़ी जो स्टोरी है ये डेवलप उस वक्त हुई जब काजी साहब ने तकरीर की, बल्कि इनफैक्ट उससे पहले जो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर और जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के ऊपर काजी फाइज ईसा साहब की मौजूदगी के अंदर जो तनकीद हुई, उसके बाद ये स्टोरी डेवलप हुई। और अब मैं आपको इसके हवाले से कुछ हकायक बताता हूँ। हमने जो आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर देखा और जो इससे वाबस्ता खबरें वो भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन एक चीज जो मुझे याद पड़ती है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो ये चीज है कि काजी फाइज ईसा साहब का ज़हूर जो है वो पाकिस्तान की सियासत के अंदर जब उस वक्त इमर्ज हुए, नोटिस में आए, पब्लिक नोटिस में आए, जब इन्होंने फैजाबाद धरना जो था उस केस को सुना। तो आई वाज वन ऑफ दोज जर्नलिस्ट जो उस केस को कवर करते थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाकर, काजी साहब के बेंच में उस केस को एक एक उसका इवेंट, उसकी जितनी भी समातें हुई उसको मैंने खुद बचिश में खुद देखा जिसमें सेक्रेटरी डिफेंस के साथ इनका, उस वक्त के सेक्रेटरी डिफेंस जो थे उनके साथ उनकी तलख कलामी हुई और वहां से एक हाइप बनना शुरू हुई और उसके बाद उन्होंने जो है वो फैसला दिया। और उससे पहले काजी साहब की जो मशहूर थे वो कोयटा के जो वकला थे, उनकी जो शहादतें थी उसके हवाले से मशहूर थे। उसके ऊपर जो एक इंक्वायरी कमीशन बना था चौधरी निसार अली खान के दौर में। लेकिन इस फैसले के बाद एक दफा काजी फाइज ईसा साहब का जो है वो मीडिया के साथ इंटरेक्शन हुआ, मुझे याद है। तो काजी साहब ने कुछ भी नहीं बोले थे, उन्होंने बोलने से इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा था कि जज को कैमरे के ऊपर आकर कोई बात नहीं करनी चाहिए, जज को कोई तकरीर नहीं करनी चाहिए। तो उस वक्त हमने सोचा था कि यार ये कितने हाई मॉरल ग्राउंड्स लिए हुए काजी साहब ने, और मतलब वाकई काजी साहब बड़े कमाल के जज हैं। तो बड़ा एहतराम है काजी साहब का, बहुत सारी उनकी चीजें बहुत अच्छी भी हैं। लेकिन आज जो कुछ हुआ ये इसने एक भौचाल बपा किया पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर। आपको पता है जो हालात इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहे हैं, जो जजेस की आपस में इस वक्त जो है वो रस्साकशी चल रही है। आए रोज आपने कोई ना कोई नोट देखा होता है काजी फाइज ईसा साहब का, और उसके बाद चीजें जो है वो पब्लिक डोमेन में आती हैं, उसकी डिस्कशन का हिस्सा बनती हैं, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तनकीद होती है, और जो जजेस के अंदर जो तफरीक है वो उसका तासर मजीद गाढ़ा होता है। एक चीज मैं भूल गया, काजी साहब हुदैबिया पेपर मिल से भी बहुत ज्यादा मशहूर हुए थे, अगर आपको याद होगा। तो हुदैबिया पेपर मिल में भी मैं मौजूद था और काजी साहब ने दो जज और थे बिल्कुल, जो नेब का जो भरवाना साहब थे, जो प्रोसिक्यूटर थे, उनको बोलना ही नहीं दिया था। वो बोलते थे, वो बात करना चाहते थे, और मुझे बहुत अच्छे से याद है काजी साहब ने कहा था कि इस केस को मीडिया के ऊपर रिपोर्ट भी नहीं किया जाएगा, और साथ ये भी कहा था कि नेब वालों को कि आप किसी के कहने के ऊपर कर रहे हैं। और वो केस काजी साहब ने बंद कर दिया था। जस्टिस मुशीर आलम साहब, सॉरी, उस बेंच का हिस्सा थे, वो हालांकि इनसे सीनियर थे, उनकी सरबराही में ये बेंच बना था, लेकिन वो उनको नहीं बोलने दिया गया था वहां। बहरहाल अब ये आज उन्होंने तकरीर की है। पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये जो एक उन्होंने रखा हुआ था आज का इवेंट, जो सेशंस थे उसके दरमियान ये इवेंट रखा कि आईन पाकिस्तान है उसके 50 साल हैं, तो उसके बाद एक इवेंट रखा जाए और जिसमें तमाम लोगों को बुलाया जाए। तो इनिशियली उन्होंने दावत दी सुप्रीम कोर्ट के तकरीबन इस वक्त 15 जजेस हैं, तो और 14 जजेस को भी ये दावत थी। तो उन 14 के 14 जजेस ने ये कहकर इनकार कर दिया कि ये उनकी डोमेन नहीं है, ये उनका एरिया नहीं है। जज तकरीर के जरिए नहीं बोलता, अपने फैसलों के जरिए बोलता है। तो काजी साहब जो है वो सिर्फ उनमें से एक अकेले रह गए कि जो हमेशा माशाल्लाह ये समझते हैं कि वो सुपर जीनियस हैं, और जो जहाँ से वो सोचते हैं वहीं से आइन शुरू होता है, और वो बेस्ट समझते हैं आइन को, पाकिस्तान के आइन को। वो 14 के 14 बाकी जजेस एक तरफ, वो उनसे ज्यादा अच्छी उनकी जूरिस्प्रूडेंस है और उनका अच्छा माइंड है। अब वो अपना माइंड अप्लाई करते हैं और उनको ये लगता है कि आज उनको इस सेशन के अंदर जाना चाहिए था। ठीक है, मैं इस हद तक तो आई एम ओके, उनको इस सेशन के में चला जाना चाहिए था। पार्लियामेंट सुप्रीम में उनको तलब किया, वो चले गए। लेकिन वहीं पे जब उनकी मौजूदगी में, मैं आपको एक दो चीजें बड़ी क्लियर बताऊं, ये ऐसा नहीं कि मैं अपने फॉलोअर्स के लिए ये बात कर रहा हूं, मैं कुछ चीजों के ऊपर बड़ी मेरा अपना एक नुक्ता नजर है। गाजी साहब की मौजूदगी में सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तनकीद करना, या काजी साहब के बॉस के ऊपर, उमर अता बंदयाल, आफ्टर ऑल जितने मर्जी काजी फाइज ईसा साहब को उनसे इख्तिलाफ होंगे, लेकिन वो काजी फाइज ईसा साहब के बॉस हैं, वो उनके सीनियर हैं। काजी फाइज ईसा साहब उनको जवाबदेह हैं कुछ हवालों पे,
اور قاضی صاحب کی موجودگی میں عمر رضا بندیال صاحب کے اوپر تنقید کرنا یہ قاضی فائز عیسیٰ کی توہین ہے، یہ صرف سپریم کورٹ کی توہین نہیں ہے، یہ قاضی صاحب کی بھی توہین ہے. لیکن انفارچونیٹلی وہ بہت سخت تنقید ہوئی، عمر رضا بندیال صاحب کی ذات کے اوپر تنقید ہوئی، اور یہ ایکسپیکٹڈ تھا، باقی ججوں کو بھی بلا کے ان کے اوپر اس طرح سے تنقید کی جانی تھی. لیکن تمام ججوں نے یہ بہتر سمجھا کہ ان کا یہ جانے کا کوئی مینڈیٹ ہی نہیں ہے، نہ ان کو آئین اس چیز کی اجازت دیتا ہے. تو قاضی صاحب جو ہے وہ وہاں چلے گئے، انہوں نے تقریر بھی کی بہت اچھی پارلیمنٹ میں جا کر، اور پھر جو تنقید ہوئی تھی اس کو انڈوز کیا. اب میں آپ کو بتاؤں پبلک میں اس کی پرسپشن کیا بنتی ہے. چھوڑ دیں آپ اس کی قانونی نکات کو، جج نے مس کنڈکٹ کیا یا نہیں کیا، ان کو جانا چاہیے تھا، ان کو نہیں جانا چاہیے تھا، ان کو تقریر کرنی چاہیے تھی. جس طرح سے ان کے اوپر تنقید ہوئی، عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر تنقید ہوئی، سپریم کورٹ کے اوپر تنقید ہوئی، میں اس کی طرف نہیں جاتا. میں ایک عام چیز سوچتا ہوں کہ ایک چیز یہ بھی ہم نے سیکھی ہے کہ انصاف دینے والے جو ججز ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی عام عوام کو اعتبار ہونا چاہیے. یہاں جو ٹویٹس آ رہی ہیں پچھلے 2 گھنٹے سے میں وہ دیکھ رہا ہوں، اس میں ایک ہی چیز ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس تاثر کو مضبوط کیا ہے کہ وہ آئین کے ساتھ نہیں ہے، وہ عمر عطا بندیال کے ساتھ نہیں ہے، وہ ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو لوگ عمر عطا بندیال کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، وہ ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو آئین شکنی کر رہے ہیں. اور آئی ایم سوری، اس وقت جو سب سے بڑا ایشو ہے پاکستان کے اندر وہ 90 روز کے اندر الیکشن ہونے کا ہے، اور ایک جواب بھی نہیں تھا قاضی صاحب کے پاس. جب ان سے یہ سوال پوچھا جا رہا تھا کہ 90 روز کے الیکشن سے تاخیر کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے. اور آئی واز ایکسپیکٹنگ کہ قاضی صاحب وہاں جو تقریر کریں گے، میں نے اس تقریر کو پھر سنا کہ وہ جو بات کریں گے وہ بھی یہ کہیں گے پارلیمنٹ کو کہ میں آئین، انہوں نے کتاب تو ضرور لہرائی لیکن وہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ پارلیمنٹ کو یہ بھی بتاتے کہ اس آئین کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر آپ نے الیکشنز کروانے اور آپ کیسے اس سے باہر جا سکتے ہیں. لیکن قاضی صاحب نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی، 90 روز کی کوئی بات نہیں ہوئی. بہرحال آج انہوں نے بڑی اچھی ایک جو ہے وہ ایک سپیچ انہوں نے کی ہے وہاں ڈیلیور، لیکن یہ بڑا انفارچونیٹ ہے، باقی ججز کو بھی دعوت تھی، وہ وہاں نہیں گئے، قاضی صاحب وہاں پہنچ گئے. اب اس سے تفریق جو ہے وہ مزید گاڑی ہوگی، اور قاضی صاحب نے ان تمام لوگوں کے ہاتھ مضبوط کیے. اور کچھ لوگوں نے اور بھی خبریں دی کہ اس کے بعد ملاقات ختم ہوئی تو پھر اندر پتہ نہیں کیا ہوا، میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. لیکن جو چیزیں مجھے سمجھ آئیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں. آج ہی کے دن باقی 4 معزز ججز سپریم کورٹ کے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو خلاف اس وقت سمجھے جاتے ہیں، جو دوسری طرف ہیں عمر عطا بندیال صاحب، منیب اختر صاحب، اعجاز الحسن صاحب اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، ان کے اوپر بھی جو ہے وہ ریفرنس دائر ہو گیا ہے. یہ ایک بہت خوفناک صورتحال ہے. یہ جو ریفرنس ہے ان کے اوپر دائر ہوا ہے، جو جسٹس جو ہیں مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، ان کے اوپر تو جو ریفرنس دائر ہوا تھا وہ پہلے بھی تھا، لیکن یہ جو 3 ججز ہیں ان کے اوپر ریفرنس اس لیے دائر ہوا ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیوں دے دیا 90 روز کے اندر الیکشنز ہونے کا. بہرحال قاضی صاحب نے آج بہت سخت مایوس کیا ہے. اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.